अस्सलाम वालेकुम मेरे बच्चों। वालेकुम अस्सलाम। व्यूअर्स, अगर मैं जेन्युइनली आपको ये कहूँ कि मैंने मीडिया में इन दोनों का स्टार्ट और उनको उगते हुए देखा है, लिटरली कोई बात गलत नहीं होगी। लिटरली ये मेरे बच्चों की तरह है, मेरा बहुत प्यार है इन दोनों बच्चों से। अल्लाह इनको ज़िंदगी दे, सेहत दे। मतलब आप सोचे कि कुर्बत इनसे कितनी है कि When I got married to फैसल 12 years ago, ये टिगने से दोनों वहाँ पे भी थे। हमारी कोई इस तरह से रिश्तेदारी नहीं है, एक प्यार का रिश्ता है, एक तरह से मुंह बोली इनकी खाला मामा टाइप चीज़ हूँ मैं। बट मेरी इसकी नहीं, इसके बाल नहीं आप देख रही हैं? हाँ नहीं, इससे मेरी हमने इनसे रिश्तेदारी करने से इज्तनाब किया है। चलो आ जाओ इधर आ जाओ। अच्छा, सो हमारे साथ है द शाज बैंड, द ब्रिलियंट ज़मीर खावर एंड दानिश मुमताज़। जस्ट टू क्लैरिफाई, गाने वाला ज़मीर है और बजाने वाला दानिश है। बिल्कुल राइट हो गया। बिल्कुल। अच्छा, हम क्योंकि इंडिपेंडेंस की बात कर रहे हैं और उसके साथ साथ हम डेली हाई अचीवर से भी मुलाकात कराते हैं, तो आप दोनों स्कूल की ज़िंदगी में लिटरली अपने करियर्स का माशाल्लाह आगाज़ किया और देखो आज माशाल्लाह कहाँ से कहाँ पहुँच गए। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। जब कोई इवेंट, जब कोई चीज़, अदरवाइज कॉन्सर्ट्स, ट्रैवलिंग, टूर्स, माशाल्लाह अल्लाह पाक ने बड़ी कामयाबी से नवाजा आप दोनों को। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। मुझे आपने स्कूल लाइफ से याद करवा दिया कि जब व्हेन आई वाज इन क्लास 4 इन दैट टाइम, मुझे याद है। और यकीन करें, मैं क्योंकि हम लोग ऑनलाइन ऑन एयर बैठे हुए हैं, मैंने पहला नगमा भी यही परफॉर्म किया था अपने स्कूल में, मुझे अच्छी तरह याद है। और मुझे क्यों ये नगमा याद है, वरना आपको पता है ना तो मुझे गाना आता है, और इसीलिए अल्लाह का शुक्र है कि मेरी आवाज़ बंद की हुई थी इन लोगों ने। लेकिन सोनी धरती जब बजता है, जब वो ट्यून बजती है, तो बाय डिफ़ॉल्ट हम गुनगुनाते हैं, क्योंकि स्कूल लेवल पे भी आपको पता है व्यूअर्स, जब सिंगिंग क्लास होती है या म्यूजिक क्लास होती है, तो वन ऑफ द फर्स्ट थिंग्स जो आपको सिखाई जाती है वो है सोनी धरती। राइट के रॉन्ग? बिल्कुल कोई शक नहीं इसमें। अच्छा, अब अगर हम बात कर रहे हैं इंडिपेंडेंस की, तो आपके लिए आज़ादी का क्या मतलब है? बेटा आपसे स्टार्ट करूँगी। हम पाकिस्तानी हैं, एक आज़ाद फ़िज़ा में सांस लेते हैं अक्रॉस द बोर्ड। अगर आप बिल्कुल ही साथ में देखें तो कश्मीर के मामला, थोड़ा सा आगे जाएं तो गाज़ा। अब ऐसी जगहें भी हैं जहाँ पे आप रह तो रहे हैं, आप वहाँ के वासी तो हैं, लेकिन आप सांस तक नहीं ले सकते किसी की नज़र या इजाज़त के बगैर। सो इंडिपेंडेंस आपके लिए क्या इंपॉर्टेंस रखती है? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कोई 13-14, हम दोनों ऑब्वियसली कंट्रीज गए हैं, और जो पाकिस्तान में बाय गॉड सुकून है ना, हर हवाले से, हर लिहाज से, वो कहीं भी नहीं है। सीरियसली हर जगह गए हैं, मगर जो पाकिस्तान में आज़ादी फील होती है आपको, एक अपनापन, वो कहीं भी नहीं होता। क्योंकि बेटा हम यहाँ पे फर्स्ट क्लास सिटीजन है, किसी और जगह पे हम अपने आप को जितना भी फर्स्ट क्लास समझे, हमें थर्ड क्लास से ऊपर नहीं कोई ट्रीट करता, बिकॉज ये इंसान की फितरत भी है ना। हम पाकिस्तानी हैं, हम प्राइड लेते हैं बीइंग पाकिस्तानी। यहाँ पे अगर कोई जर्मनी से, फ्रांस से आएगा, उनको मेहमान नवाजी टॉप की मिलेगी, टॉप की मिलेगी, लेकिन वो पाकिस्तानी सिटीजन नहीं है जब तक वो सिटीजनशिप के पूरे मराइल से नहीं गुजरते। तो किसी जगह की सिटीजनशिप होना भी आजकल की दुनिया में बहुत बड़ी बात है भाई। ऐसे लोग भी तो है ना जो सिटीजन होने के बावजूद भी कोई हक नहीं रखते, कोई राइट नहीं रखते। सो पाकिस्तान, हम आज़ादी का ये जो एक सफ़र स्टार्ट किया हमने टिल द 14, आप क्या कहोगे बेटे? यही कहना चाहूँगा कि क्योंकि 14 अगस्त आपको पता है बहुत जल्द आने वाली है, आज 9 के 8 हो गई, 8 हो गया। और बस एक मुझे गिला है कि जो बच्चे बाहर निकलते हैं ना 14 अगस्त पे, वो बाजे और वो आपको पता है झंडियाँ नीचे गिरती हैं। मैंने अक्सर देखा है शो लाइव ना, झंडियाँ नीचे गिर रही हैं, जैसे 14 अगस्त गुजरेगी और झंडियाँ नीचे गिरी हैं, उसकी बेदबी होती है। मैं चाहूँगा कि क्योंकि हम लोग लाइव बैठे हुए हैं, तो मैं चाहूँगा इन बच्चों को ये चाहिए, इनके माँ बाप को चाहिए कि इस चीज़ को ज़रा देखें। और ये जो आपने वो कहा ना ऊँचे ऊँचे हॉर्न बजा रहे होते हैं, अब उसी की अगर हम बात करें तो देखें, एक अगर वो भोपू हॉर्न टाइप की आप बात करें जो बड़ा वाला होता है, वो 500 रुपए का आता है, 500-400 का। अगर आप एक पौधा लगाते हैं उसके एवज, जो कल को दरख्त बनेगा, एक कदावर दरख्त बनेगा, तो वो 100 रुपए की कॉस्ट है उसकी। खुद आप हिसाब लगाएं व्यूअर्स कि अगर 400 रुपए में आप एक चीज़ ले रहे हैं, या 300 रुपए में भी एक चीज़ ले रहे हैं, तो उससे 3 गुना ज़्यादा बेनिफिट की, मतलब आप 3 पौधे ले सकते हैं, लगा सकते हैं, जो फिर आगे लोगों को छांव भी देंगे, हवा को साफ करेंगे, पोल्यूशन कम करेंगे, गर्मी कम होगी। सो जब हम सब लॉजिकली सोचेंगे, भाई अगर आप 400 रुपए का वो भोपू ले रहे हैं तो आप 400 रुपए अफोर्ड तो करते हैं, तो उसकी जगह आप 4 छोटे पौधे ले लें और वो लगा दें, एक पॉजिटिविटी का पैगाम भी, और अपने मुल्क की मतलब बेटरमेंट के लिए आप एक एफर्ट करें। अब बेटरमेंट किस तरह से, अब देखें हम पाकिस्तान में अक्सर स्मॉग और ब्रीदिंग के इश्यूज होते हैं, हर बंदा कह रहा है पौधे लगाएं, पौधे लगाएं, पौधे लगाएं, प्लांट्स लगाएं, प्लांट्स लगाएं,
تو 14 اگست اور یہ 1 to 14 اگست اگر ہم سب مل کے اپنے اپنے لیول کے اوپر اپنے اپنے گھروں کے لیول پہ ایک کیمپین سٹارٹ کریں بالکل کہ اپنے بچوں کو لے کے جائیں, اپنے چھوٹے بھائی بہنوں کو لے کے جائیں, کزنس کو لے کے جائیں, ایون گھر کے بڑوں کو, بالکل نانوں کو, دادوں کو, اماں ابا کو لے کے جائیں. ابو یا آپ نے اپنا درخت لگانا ہے, امی یا آپ نے لگانا ہے. بچے بڑوں کو انکریج کر سکتے ہیں, بڑے بچوں کو انکریج کر سکتے ہیں. پوائنٹ یہ ہے کہ ہم لوگ خرچہ آزادی کے اوپر جو کرنا چاہتے ہیں سیلیبریشن کا, وہ ایک بہتر طریقے سے بھی ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے. اب دیکھو نا, پودا لگانا ورسز شور مچانا. جب انسان بیمار ہوتا ہے, تکلیف میں ہوتا ہے, کسی ہسپتال میں اگر پڑا ہوا ہے کسی اذیت ناک سچویشن میں, اور اس ہسپتال کے باہر سے ایک قافلہ گزر رہا ہے آزادی سیلیبریٹ کرتے ہوئے, چیخے مارتے ہوئے, ہارن بجاتے ہوئے, ان بیچارے ہسپتال میں جو پیشنٹس ہیں جو زندگی اور موت سے لڑ رہے ہیں, ان کا کیا حال ہوگا؟ ایسے ہی آپ گلیوں میں چلے جائیں, بچوں نے وہ بڑے بڑے, کوئی دل کا مریض ہے, کسی کو کچھ مسئلہ ہے, میں نے اکثر دیکھا ہے پچھلے سال بھی نا, لوگ پوں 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 پوں, یہ چھوٹے ہوتے یہ بھی کرتا تھا, مجھے یاد ہے. اب شکر ہے ٹھیک ہو گیا, چھوٹے ہوتے کرتا تھا. امی دیکھ رہی ہیں بھائی شو. ضمیر ایک تو بات یہ ہے کہ وہ بڑا ہے, اور اس نے جتنا آپ کو بھگتا ہے میرے سامنے, کسی اور کوئی انسان اس کی پوری اتنی گواہی نہیں دے سکتا جتنا یہ آپ کی, جو میں کہتی ہوں نا, ادر مدر دے سکتی ہے. تو میرا پوائنٹ یہ ہے کہ وہ تو جھوٹ نہ بول, بھوپو ضرور کوئی بجاتا ہوگا, لیکن وہ آپ تھے. نہیں, میں بالکل نہیں تھا. امی دیکھ رہی ہے, امی کو پتا ہوگا کہ یہ بجاتا تھا, اس کو بہت شوق تھا لے کے آ کے نا بڑے بڑے, وہ بڑے والا لے کے آتا تھا یہ, پوں پوں پوں, اونچی اونچی بابو, کیونکہ وہ آپ کو بجاتا بھی ہے, یہ اس کو شوق تھا ایک نا شور شرابے کا, تو یہ بجاتا تھا سیریسلی. اسی لیے شاید اتنا لمبا آپ کو بھگت کے, ورنہ شور شرابہ نہ برداشت کر پاتا تو پتہ نہیں مسئلہ بن جاتا تھا. یہ بھائی بہن کی, بھائی بہن کہہ رہی ہوں, بھائی بھائی کی جوڑی, بال لمبے نا کنفیوز ہو جاتی ہے. ہاں, شکر ہے منہ پہ بال اگائے ہیں. اب تو ماشاءاللہ اسٹائل بھی چینج کر لیا بھائی صاحب نے. کہ کون سا اسٹائل ہے, کبھی ایتھے جھاٹا جاتا ہے, کبھی اتھے جھاٹا جاتا ہے. وہ یہاں سے حوالہ تھے تو یہاں سے ادھر ہو جاتا, یہاں سے حوالہ جاتا ادھر ہو جاتا. ایک دفعہ نا آپ پروگرام پہ آئے ہوئے تھے, تو میں نے بھی نا کرلز کرائے ہوئے تھے, تو میرے بھی بال کافی بڑے لگ رہے تھے اور آپ کے بھی. تو ماما کا مجھے فون ہے, کہتے بیٹا یہ کون لڑکا تھا, دونوں جو تم دونوں جھاٹے کھول کے پروگرام کر رہے تھے, وہ بیچ میں اچھا خاصا بچہ, اس نے پگ پہنی ہوئی تھی, وہ سکھ ہے. میں نے کہا نہیں ماما, آپ کے سارے فیکٹ صحیح ہیں, لیکن وہ بچہ ہمارا, کیونکہ یاد ہے جب آپ اپنی وہ ایک پگ پہنتے تھے ایٹ ون پوائنٹ, تو اس وقت اس کا بھی جھاٹا کھلا ہوا تھا, میرا بھی جھاٹا کھلا ہوا تھا, اور آپ نے, میں نے کہا وہ ایک تمیز کا رکھا تھا, باقی دونوں بالکل ٹھیک نہیں لگ رہے. آپ یقین کریں, جھاٹے سے بات شروع ہوئی ہے. میں آپ کو پتہ ٹربن پہنتا تھا سر پہ نا, اب میں نے چھوڑ دیا ہے. ایک تو پہلی بات ہے لوگ پہچانتے نہیں تھے, اور دوسری ریزن یہ ہے کہ ہم لوگ دبئی میں پرفارم کر رہے تھے, ایک نجی چینل ہے, اس کے ایک بہت بڑے آنر ہیں چینل کے. تو مجھے لیٹرلی وہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم, کی حال ہے, ٹھیک ٹھاک ہو, کہہ رہے گردوارے تو تسی. میں نے کہا میں الحمدللہ مسلمان ہوں اور پاکستان سے ہو. کہتا یار تو پگڑی پائی ہے. وہ ایکچولی آپ کا نا اس وقت پگ پہننے کا ایک سرٹن سٹائل تھا. ہمارے پاکستان میں بھی آپ کو پتہ ہے لوگ پگڑی پہنتے ہیں, آل آف دیٹ. اینڈ اگین یہاں پہ آف کورس ہم ایک ویسے ایک بات پوائنٹ آؤٹ کریں کہ ہماری لک سے بہت فرق پڑتا ہے. لوگ اکثر پری ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں. اینڈ آف کورس ہم اپنے سکھ بھائیوں سے بھی بہت پیار کرتے ہیں, بلکہ اگر آپ کہیں کہ کلچرلی تو پنجاب میں سب سے زیادہ ایز مسلمز ہم لوگ کلچرلی ریلیٹ کرتے ہیں ٹو دی سکھ کمیونٹی, اور وہ بھی ہمارے بھائی بہن ہیں. سو ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ہم سب ایک امبریلا کے نیچے آتے ہیں. اور یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہے ٹو ریممبر دیٹ لونگ یور نیشن مینس انڈرسٹینڈنگ کہ ہر بندے کو ایک آزاد فضا میں سانس لینے کا موقع دینا چاہیے. موقع سے مراد یہ کہ ہم لوگوں کو سفوکیٹ نہ کریں, ہم ان پہ ججمنٹس نہ پاس کریں. ایک اچھا انسان وہ ہے جو اپنے آپ کو اور اپنی اصلاح کے اوپر توجہ دیتا ہے, اور اگر آپ ماں یا باپ ہے تو اپنی اولاد. اس کے علاوہ آپ کے اوپر رسپانسبلٹی کسی اور کی نہیں ہے. ہاں ایک دفعہ کہہ دیا, 2 دفعہ پیار سے کہہ دیا, لیکن ججمنٹس پاس کرنا, نیگیٹیوٹی پھیلانا, یہ بھی ہمارے ملک کی جو ایک پازیٹیو وائب ہے نا اس کو خراب کرتی ہے. تو یہ جو ججمنٹس اور نیگیٹیوٹی کی طرف ہم جاتے ہیں وہ ہم نے اوائڈ کرنا ہے, اور ایک پازیٹیو انداز میں زندگی میں آگے بڑھنا ہے. اچھا شیف طیبہ ہمارے ساتھ ہیں, سلام جلدی سے ان سے کرنا ضروری ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں جگن آپ؟ بالکل ٹھیک, لیکن شیف طیبہ انہوں نے مجھے فوراً کہہ دیا کہ ہم نے بریک کی طرف جانا ہے, تو میں نے کہا سلام ضرور اپنی پیاری بہن سے کر لوں. بڑے عرصے بعد یہ خوبصورت چہرہ مجھے دیکھنے کو ملا ہے. کیسی ہے میری پیاری بہن؟ بالکل ٹھیک, شکر ہے. آپ کو آزادی کی سیلیبریشنز مبارک ہو. آپ کو بھی مبارک ہو. اور کیا زبردست ڈیلی میں دیکھ رہی تھی 1 اگست سے, تو ہر پروگرام بہت زبردست تھا. آپ کو بہت مبارک ہو اتنے سکسیزفل شوز کے لیے. جی دیکھیں بات یہ کہ کوشش یہ کی ہے کہ ہم پاکستان کو ٹریبیوٹ دیں. ہمارا فوکس اکثر ہوتا ہے کہ ہم انڈیویجولز کو ٹریبیوٹ دیں, تو ہمیں اس لیے ہم نے یہ کاوش شروع کی کہ ہم ڈفرینٹ علاقوں کا ایک طرح سے آپ کو سفر کرائیں گے. جیسے کہ ہم نے پنجاب کور کیا, سندھ کیا,
बलोचिस्तान, KPK, देन गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर, ये सब कंबाइन करके ही तो एक खूबसूरत बुके बनता है जिसका नाम है पाकिस्तान। सो हम आज भी अपने ट्रिब्यूट के सिलसिले को जारी रखेंगे और आप उस ट्रिब्यूट में एक बहुत बड़ा हिस्सा डालने वाली है ब्रेक के बाद। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। द शाज बैंड तो हमारे साथ है, उनको मैंने कहा बेटा आप लोग बैठ जाओ क्योंकि अब हम आ गए हैं एक और बैंड की तरफ विच इज़ द जुगन एंड तैयबा बैंड। राइट, मैं तो समझी आप भूल गई हैं इतनी मुश्किल डिश, और शुरू में अनाउंस किया तो बड़ी मुश्किल से बनती है। मैंने कहा भूल गई हैं जुगन। मैंने कहा बेहतर है कि भूल जाए क्योंकि मुझे इस वक्त कश्मीरी चाय नज़र आ रही है जी, क्योंकि ऑफ कोर्स हम आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर को ट्रिब्यूट पेश करें, कश्मीर को ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं। सो द पॉइंट इज जब हम उनको ट्रिब्यूट पेश करते हैं तो फिर उधर की डिशेस तो बड़ी मेहनत वाली हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो आप आज का मेन्यू क्या है पहले ये? आज मेन्यू में है हमारे पास रोगन जोश और उसके साथ कश्मीरी चाय। तो आज हम ऑनर रोगन जोश बनाना सीखेंगे। सो मुझे मेरा काम पे लगा दे। जी मैं बताती हूँ। आप ये खड़े मसाले जो हैं, हमारा साबुत गरम मसाला, ये ऐड कर दें ऑयल में। ठीक है, थोड़ा सा फ्लेम तेज़ कर दें और मैं इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। और अदरक लहसुन? अदरक लहसुन ये थोड़ा सा इसकी ज़रा फ्लेवर आ जाए इसका ऑयल में, फिर हम ऐड करेंगे। जी, चम्मच है नमक हस्बे जायका, अदरक लहसुन पेस्ट 1 खाने का चम्मच, सब्ज़ इलायची 2 से 3 अदद, लौंग 3 से 4 अदद, सौंफ आधा चाय का चम्मच, गरम मसाला 1 चाय का चम्मच, हींग आधा चाय का चम्मच। अच्छा, इसमें मैं एक चीज़ आपको बता दूं क्योंकि ये मसाले आपको नज़र आ रहे होंगे, जितने भी मेरे पास मसाले थे उनको मैंने ग्राइंड फॉर्म में कर लिया क्योंकि सौंफ वगैरह फिर वो खाने में अच्छी नहीं लगती। तो इसका मेथड जो है वो सारा मैं आपको बता देती हूँ। एक हमने लेना है वॉक, बड़ी जो कढ़ाई होती है उसके अंदर हमने ऑयल ऐड करके उसमें साबुत गरम मसाला जितना भी है वो हमने ऐड कर देना है और उसके साथ हम जो है बाद में अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड करेंगे। वो कुक हो जाएगी तो उसके साथ जो है हम कश्मीरी मिर्च, और कश्मीरी मिर्च डालते साथ ही हम जो है इसमें गोश्त हमारा जो है गला हुआ वो हम ऐड कर देंगे। यखनी उसकी मैंने अपने पास तैयार रखी हुई है और इसको थोड़ा सा हम अदरक लहसुन की पेस्ट और मसालों के साथ कुक करने के बाद जो है हम इसमें दही ऐड करेंगे और दही को जब उसका पानी ड्राई हो जाएगा, खुश्क हो जाएगा, भुनाई हो जाएगी तो फिर हम यखनी ऐड करके इसको हल्की आंच पे कवर करके कुक होने देंगे। ठीक है जी, कम से कम भी हमने 45 मिनट्स इसको खोलना नहीं है, उसी स्टीम के अंदर जो है ये मज़ीद कुक हो जाएगा। और अब ये देखिए अदरक लहसुन की पेस्ट को इसलिए कुक कर रहे हैं क्योंकि व्यूअर्स एक बात है, उसके अंदर पानी होता है, तो अगर आपने उसको थोड़ा सा कच्चापन उसका निकालना है, क्या करते हैं लोग अदरक लहसुन की पेस्ट डाल के फौरन ही गोश्त डाल देते हैं, तो वो भुनाई उस तरह से नहीं होती इसकी। तो थोड़ा सा इसको कुक होने की मार्जिन दे कि ताकि उसका कच्चापन निकले। बिल्कुल राइट जी। और कश्मीरी चाय के लिए मैं आपको बता देती हूँ, डाल दो उस पे मिर्च और फिर फौरन साथ हमने गोश्त ऐड कर देना। इस पर ज़रा कलर आ जाएगा तो फिर ये बाकी सारे मसाले जो ग्राइंड किए हुए हैं ये ऐड करेंगे। अच्छा व्यूअर्स, कश्मीरी चाय के लिए मैंने क्या किया कि जो उसका पत्ती मिलती है कहवा, जैसे ये हमारे पास पड़ा भी हुआ है, इसका मैंने कहवा तैयार किया है और ये भी हमारे पास सामने यहाँ पे पड़ा हुआ है। उसके लिए मैंने क्या किया कि एक सॉस पैन के अंदर पानी लेके जब वो बॉइलिंग स्टेज में आया उसमें मैंने सब्ज़ जो इलायची होती है उसको आपने खोल के उसके दाने निकाल के वो उसमें ऐड करना है। उसके साथ आपने जो है ये पत्ती ऐड करनी है और कम से कम ये ना 1 घंटा इसको आपने लाजमी पकाना है। और उसके बाद जो है इसमें हम मतलब कुछ चीज़ें होती हैं, दालचीनी होती है, बादियान फूल होता है, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में, वो हमने इसमें ऐड करना है फ्लेवर के लिए, तो इससे बड़ा इसका अच्छा जो टेस्ट है वो इन्हांस होता है। और उसके साथ जो है एक टिप मैं आपको दे दूं कि अगर आपको लग रहा है कि पत्ती बहुत ज़्यादा पुरानी है या आपको फ्रेश, क्योंकि अभी सीज़न नहीं है तो अवेलेबल नहीं होती, तो उसमें कलर निकालने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि एक चुटकी जो है आप उसमें मीठा सोडा घर में इजीली अवेलेबल होता है, वो उसमें आप ऐड कर दें तो ये देखें अभी हम बनाएंगे तो कितना ज़बरदस्त इसका जो है वो कलर निकल आया हुआ है। और बिल्कुल सही, ये जो सारा मसाला है इसमें ये मसाला भी ये वो जो ग्राइंड फॉर्म में हमारे पास बिल्कुल सही। तो ये देखिए ना व्यूअर्स, अच्छे तरीके से इसको आपने थोड़ा सा इसमें वो हमने उसमें कश्मीरी लाल मिर्च, अभी सिर्फ इसमें देखें कश्मीरी लाल मिर्च है और आप अभी रंग देखें, बिल्कुल एक्चुअली इसके अंदर जो फ्लेवर से ज़्यादा कलर जो है वो इससे आता है। अब हम डाल रहे हैं जायका, ये है आपका फ्लेवर। और मैं कल भी यही बात करी थी, आज फिर आपको कहूँगी कि व्यूअर्स फ्रेश मसाले अगर घर पे बनाएं
बेहतरीन है। और उसका पॉइंट ये है कि कॉम्बिनेशंस आप बना के बॉटल्स में डाल के रख लें बिल्कुल ऐसे ही है, टैग कर लें उसको ताकि इजी हो आपके लिए दोबारा री यूज़ के लिए। कि भाई ये हमने हलीम का मिक्स बना के रखा है, ये निहारी का रखा है हमने, ये पाए का है, ये रोगन जोश का है, वो आप पे डिपेंड करता है। अच्छा, ये डिश नॉर्मल किसी भी मटन या बीफ की डिश से किस तरह डिफरेंट है? इसलिए क्योंकि जोगन इसमें देखें आप, हमने ना टमाटर का इस्तेमाल किया है ना प्याज का इस्तेमाल किया है। सिंपल आप ये देखें कि ये यखनी जो मैंने तैयार की है ना, इसमें ये है कि गोश्त जो मैंने इस्तेमाल मतलब इसमें यूज़ करी थी उसके साथ रोगन बहुत ज़्यादा था, इसलिए हमने ऑयल की जो क्वांटिटी है इसमें कम रखी है। अभी ये सारा मीट से निकल के जो है वो हमारी ग्रेवी के अंदर आ रहा है। ठीक है। और जब हम यखनी ऐड करेंगे तो फिर आप देखें क्या उसमें ज़बरदस्त सी जो है वो फ्लेवर और मज़ीद ऐड हो जाएंगे। और इसका ये जो स्ट्यू जो हम बनाते हैं ना, ये इसी के अंदर सारा फ्लेवर है। हमने कोई ग्रेवी देखें उसको थिक करने के लिए कुछ भी नहीं ऐड किया, ना प्याज ऐड किए हैं ना टमाटर ऐड किए हैं, सिर्फ दही के साथ जो है ये सारा इसका फ्लेवर निकलेगा। इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे। और आप दूध भी आप फ्रेश लाएंगे? जी मैं फ्रेश लेके आएंगे। ये फ्रेश मिल्क है जो हम अपनी कश्मीरी चाय के लिए। और ये मैंने हल्की आंच पे वैसे इसको बॉईल कर लिया था, थोड़ा सा थिक करने के लिए इसको मैंने हल्की आंच पे रखा हुआ है। इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे तुरंत। ठीक है। दूध यहाँ पे हम अपने ये मसाले तैयार कर, ये सारी डाल दूँ? नहीं सारी नहीं, ज़्यादा हो जाएगी, तीन चम्मच डाल दें, 3 टेबलस्पून। अच्छा, बहुत से लोग नमक के साथ पीते हैं कश्मीरी चाय। अच्छा, इसमें सॉल्ट ऑलरेडी डला हुआ है या थोड़ा सा डालेंगे? नहीं, हम थोड़ा सा ऐड करेंगे, हल्का सा इसमें नमक भी ऐड करेंगे। ये है मेरे पास। अच्छा ठीक है भाई, हम लोग तो वो चुटकी के हिसाब से ही डालते हैं, बट चले ये इतना सा नमक आपने डाल दिया जस्ट फॉर फ्लेवर, वो जो हल्का ना टच आने के लिए, ताकि और एक्चुअली नमक वो जो दूध की वो जो चीनी की मिठास होता है ना, उसको बैलेंस में लेके आता है। चलें जी, अब हम इसको रेडी करने का। अच्छा, कुछ लोग कावा भी आपको बना बनाया भी मिल जाए तो फॉर सम वियर्ड रीज़न रंग वो वाला नहीं आता, क्यों? आपका कहवा जो है वो जब तक सही नहीं पकेगा, अब ये देखें, अभी आप ये देखें इसका कलर चेक करें, ये बेसिकली टी पिंक होना चाहिए, पिंकिश नहीं इसके अंदर आना चाहिए। अगर आपको कम लग रहा है तो ये देखें मैंने पहले स्टेन करके रखा हुआ है, आप और भी इसमें ऐड कर सकते हैं। कुछ देखिए जायके, जिस तरह कुछ लोग स्ट्रॉन्ग चाय पीते हैं और कुछ लोग नहीं। मुझे तो अक्सर कश्मीरी चाय में कलर आ रहा होता है नॉर्मल चाय वाला, वो जो ज़रा ब्राउनिश कलर होता है, तो वो मुझे बड़ा ऑड लगता है। अच्छा, ये अब हम कितना कुक करेंगे? बस ये ऑलरेडी, क्योंकि मैंने यखनी के अंदर भी अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड की थी, तो इसको बस ज़्यादा ज़रूरत नहीं, हम इसमें यखनी ऐड करेंगे और इसको कवर करके रख देंगे। बिल्कुल सही है। और मीट तो रोगन जोश का इतना नरम होता है कि लिटरली वो हड्डियों से उतर रहा होता है। बिल्कुल ऐसे ही। और नीचे ना लगे तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हमने थोड़ी सी यखनी डाल दी उसको अंदर, क्योंकि थोड़ा हल्का सा लगना शुरू हो गया था, तो मैंने कहा हम थोड़ा सा इसमें लिक्विड डाल देते हैं। ये दही ऐड कर देंगे इसमें, फिर उसके बाद हम यखनी ऐड कर देंगे। ठीक, थोड़ी सी हमने यखनी डाल दी, अब हमने पूरी दही इसमें डाल दी। आई डिडंट नो कि रोगन जोश में दही भी जाती है। आई ऑलवेज थॉट कि इट वाज अ, क्योंकि हम टमाटर प्याज का इस्तेमाल नहीं कर रहे ना, तो थोड़ा सा तो हमने उसको अपने जो ग्रेवी है उसको थिक करना है किसी न किसी चीज़ से, और उसका जायका भी देना है ना। अच्छा, एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगी व्यूअर्स, स्पैचुला ज़रूर ले लें। स्पैचुला से आपकी सारी, अभी मैं भी आपको, हम अपनी तरफ से उसको साइड पे करने लगे थे, ये देखें अभी कितना इसके अंदर मटेरियल है। एटलीस्ट 2 टेबलस्पून वेस्ट हो जाता अगर आप उसको बाय इटसेल्फ वो कर देते। सो आजकल की दुनिया में जहाँ पे वैसे ही इतने लोगों के एक्सपेंसेस बढ़े हुए हैं, तो थोड़ा सा अगर हम इन चीज़ों का भी ख्याल कर लें तो बेहतर बात होती है। और कश्मीरी चाय के साथ नॉर्मली क्या खाया जाता है, क्या सर्व किया जाता है? लाहौर में तो नॉर्मली बाकर खानी होती है, ताफ्तान होते हैं, शीर माल होता है, यही चीज़ें खाई जाती हैं इसके साथ। बिल्कुल। और आप बताएं कि आप कभी कश्मीर गई हैं, कभी टाइम गुजारे? नहीं, कभी मौका नहीं मिला। शौक है जाने का लेकिन जा नहीं पाई। तो फिर ये बनाना कहाँ सीखा और कैसे? ये हम रेस्टोरेंट में बनाते थे। अच्छा। हाँ जी, क्योंकि वहाँ पे भी यही होता है कि आपका कॉन्टिनेंटल भी है, थाई भी है, सब चीज़ें मेन्यू के अंदर होती हैं, तो जो हमारी देसी कुजीन आ जाती है, क्योंकि कश्मीर तो हमारा हिस्सा है ना, तो हम कश्मीरी जो डिशेज़ हैं उसमें वो भी ऐड होती हैं, तो वहीं सीखा मैंने। और ये बताइए कि अब इसका नेक्स्ट स्टेप क्या है? इसका नेक्स्ट स्टेप ये, बस हम इसमें यखनी ऐड करेंगे और इसको बस ये अभी 2-3 मिनट के अंदर जो है, 2-3 मिनट के अंदर हम इसके अंदर यखनी ऐड करते हैं। थोड़ा सा दही कुक हो जाए ना तो। अच्छा, नाउ बीइंग अ मदर, मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू, अब जब आज़ादी की बात करें, सेलिब्रेशन का, तो आपको तो मौका ही नहीं मिला बात करने का, तो आप क्या कहना चाहेंगी? जोगन मैं यही कहना चाहूँगी, और देखो स्पेशली मार्का हक जो इस साल एक, मतलब देखिए जंग किसी को भी नहीं पसंद, कोई भी नहीं चाहता कि वो जंगी हालात को फेस करे, चाहे आप उसमें से एज अ विनर क्यों ना निकले हो, बट
मार्का हक ने एक नई लहर ऑफ एक्साइटमेंट एंड जज्बा पैदा की है बिल्कुल ऐसे पाकिस्तानियों के अंदर। जी, तो मैं यही कहना चाहूँगी कि अपने बच्चों को जो है वो जिस तरह हम लोगों ने ये कुर्बानियाँ दे के मुल्क हासिल किया है, वो सारी स्टोरीज़ और वो सारे शोहदा और उन सब को डिस्कस करें। ये नहीं कि जिस तरह अभी हम बात कर रहे थे शो में, तो मेरे भाई ने बड़ी अच्छी बात की कि आप जो है वो मतलब बच्चों को घर से ही वो चीज़ें बैन करें, जैसे बाजे हैं और ये आप नॉइज़ पोल्यूशन जो फैला रहे हैं, तो आप घर से बच्चों को पैसे दे रहे हैं तो वो बाय कर रहे हैं ना, तो ये चीज़ें आप घर से कंट्रोल करें। अगर बच्चे पैसे मांग भी रहे हैं तो भाई ठीक है बेटा पैसे देंगे, लेकिन आओ नर्सरी चलते हैं। बहुत ज़बरदस्त बात की आपने जो है पौधों की नर्सरी। नहीं, मैंने क्या कि इसका क्रेडिट तो मैं अपनी टीम को दूंगी। फातिमा जो मेरी कंटेंट की टीम का ऐसा है, अहमद हाशमी साहब, हमारी पूरी टीम बैठ के डिस्कस करती है कि क्या टॉपिक लेके चलना है। तो हम जब बात करें, कल हमने बात की कि यार ये हॉर्न्स, नॉइज पोल्यूशन, ये वो पब्लिक सर्विस मैसेज, तो उसके दौरान ये ख्याल है कि बार बार हम कहते हैं पौधे लगाएं, अभी क्यों नहीं कह रहे हैं? बिल्कुल, क्योंकि लोगों ने झंडियाँ भी खरीदी हैं। भाई आप ऐसा करें, आप एक फ्लैग ले लें, अपने घर के बाहर फ्लैग लगाएं, घर के मतलब छत के ऊपर या जिधर भी आपने फ्लैग लगाना है, आप अपना झंडा लगाएं। पर्सनल फ्लैग्स बच्चों को इस तरह के लगा दें, और बाकी जो भी आपने खर्चा करना ही था वो खर्चा आप कर दें पौधे लगाने पे। यार अगर नहीं भी पौधे लगाने तो किसी मुस्तहिक को खाना खिला दें, किसी को राशन ले दें। देखिए हम रमज़ान में कितने एफर्ट्स करते हैं, लोगों को खाना प्रोवाइड करना, ये करना, वो करना, हज़ारों चीज़ें करते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं मतलब आज़ादी की एंड ऑल ऑफ दोज थिंग्स, अगर हम 1 to 14 अगस्त सेलिब्रेट करते ही हैं जी, पाकिस्तान में, तो उस सेलिब्रेशन को भी तो बेहतर अंदाज में कर सकते हैं ना। हम कितने लोग हैं जो न्याज और लंगर और उन चीज़ों का इत्माम करते हैं। तो आप आज़ादी के मौके पे अगर स्पेंडिंग करना ही चाहते हैं तो पॉजिटिव स्पेंडिंग कर लें। बिल्कुल, यखनी डाल दो। जी जी डाल दो। और यहाँ पे हम यखनी डाल के, बल्कि डालते डालते ही ब्रेक में जाएंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद जब हाँ काफ़ी मोर देन इनफ। हाँ जी, तो ये हमने यखनी डाल दी। अब याद रखिएगा कि अभी एटलीस्ट 1 आवर इसमें पकना है, राइट? जी बिल्कुल ऐसे ही। सो हम इसको अब कवर कर देंगे क्योंकि हमें शोरबा भी चाहिए, तो हमने इसको इवेपोरेट नहीं करना। जी ऐसे ही है। सो हम चलते हैं ब्रेक की तरफ, आप हमारे साथ रहिएगा। जब भी बात आती है आज़ादी की, मिली नगमों की, क्या खूबसूरत अंदाज में अपने टच के साथ पेश करते हैं। ब्यूटीफुल, थैंक यू। और ब्यूटीफुल की बात हो रही है तो शदीद ब्यूटीफुल हमारे साथ एक यंग लेडी हैं जिनको देख के आप सोच रहे होंगे मे बी अ मॉडल, एन एक्टर, बट एक्चुअली यूनिफॉर्म से आप सोच रहे होंगे मे बी पायलट है, लेकिन मेट्रो पायलट है। अब आप कहेंगे कि मेट्रो पायलट क्या है, तो आइए मुलाकात करते हैं बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ब्रिलियंट निदा साले से। अब जब हम हाई अचीवर्स की बात करते हैं या उन लोगों की बात करते हैं जो फर्स्ट स्टेप्स उठाते हैं उन चीज़ों की तरफ जो दूसरे लोग डरते हैं या कतराते हैं करते हुए, तो निदा का नाम हमारी लिस्ट के कहीं टॉप पे ही आता है। निदा फर्स्ट पाकिस्तानी फीमेल ट्रेन कैप्टन या मेट्रो पायलट है। वो उनसे हम जानेंगे एग्जैक्टली कि है क्या। इनकी एजुकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी UET लाहौर से है और ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग इनका मेजर था। अस्सलाम वालेकुम निदा बेटा। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। अच्छा निदा, जब मैं आपका प्रोफाइल पढ़ी थी ना, आई वाज एक्सपेक्टिंग समवन ओल्डर एंड वो एंड देन आई वाज लाइक ये तो बिल्कुल मेरे बच्चों की उम्र की है। क्यूटी पाए। थैंक यू। तू गाना ही गाता रहे, पूरी कैप्टन बन गई है, पायलट बन गई। शो का नाम कोई शर्मिंदगी शो तो नहीं है? नहीं, आज आपके साथ यही होगा। हाँ, हम शर्मिंदा हो जाते सारे, हम तीनों ने लाइक ये तो जो पढ़े लिखे लोग हैं हम इनको तंग नहीं करेंगे, एक शेफ और एक ही। अच्छा निदा, जोक्स असाइड, हम तो करते रहते हैं दोनों माँ और दोनों अडॉप्टेड बेटे, लेकिन आप मुझे बताओ कि मेट्रो पायलट एक डिफरेंट टर्म है, पाकिस्तान में तो मैंने कभी नहीं पहले सुनी थी, तो मेट्रो पायलट क्या होता है? जी बिल्कुल, पाकिस्तान में एक मेट्रो का जो है वो निज़ाम है, जिस तरह हम बाकी डेवलपिंग कंट्रीज़ को देखते हैं। और मेट्रो पायलट का काम जो है वो ट्रेन ड्राइव करना है, एफिशिएंसी प्रोवाइड करना है इन टर्म्स ऑफ मेट्रो सिस्टम। और जब हम ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर की बात करते हैं तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये एक डिमेंशन है जो बिल्कुल न्यू भी है पाकिस्तान में, लेकिन इस चीज़ की मुझे खुशी भी है कि इस चीज़ को पाकिस्तान में बहुत हद तक अब मुतारिफ़ करवाया जा रहा है और हम इंटरनेशनली भी इसमें कम्पीट कर रहे हैं। माशाल्लाह। आपका रुझान इस तरफ कैसे हुआ? ये जो है वो एक कहानी कहाँ से शुरू होती है?
کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے جب میں اورنج لائن پاکستان کا فرسٹ میٹرو پروجیکٹ ہے. آپ آگے بڑھ گئی ہو, اوکے میں پیچھے جانا چاہ رہی ہوں. جی یو ای ٹی میں بھی جب ٹرانسپورٹیشن انجینئرنگ کی تو کیا سوچ کے کی؟ جی بالکل, جب میں بچپن میں لاہور سے شروع سے میرا تعلق ہے اور بچپن میں ٹریفک دیکھتی تھی. بچپن ہی ہے, کون سی کوئی اتنی بڑی ہو گئی ہو؟ بالکل, یہ جب میں پرائمری میں تھی اور سکولز میں جاتی تھی 5th کلاس سے, میں یہ دیکھتی تھی کہ لاہور میں ٹریفک بہت زیادہ ہے اور سکول سے چھٹی کے واپسی پہ ہم ٹریفک کو بڑا فیس کرتے تھے. اس طرح کے کنجیشن میں کہیں نہ کہیں سوچتی کہ ایک ایسا ٹرانسپورٹیشن نظام ہونا چاہیے, ایک ایکو فرینڈلی انوائرمنٹ ہونا چاہیے جو عوام کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کرے. اور جب 2020 میں اورنج لائن کا یہ پروجیکٹ سٹارٹ ہوا تو میرا رجحان اس کی طرف زیادہ ہو گیا اور مجھے لگا کہ یہ بڑی سوشل ویل بینگ کو امپروو کرے گا. جہاں ہم سی پیک کے ڈفرینٹ پروجیکٹس کی بات کرتے ہیں وہاں اورنج لائن ایک بڑا کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. نہ صرف یہ اکانومیکلی کنٹریبیوٹ کر رہا ہے بلکہ یہ سوشلی بھی پاکستان میں بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے. آسانیاں پیدا کی ہیں دیکھیں کافی حد تک, جی ناٹ اے لاٹ, بٹ کیونکہ لوگ ابھی بھی باز نہیں آتے نا گاڑیوں کے اس سلسلے سے نکلنے میں, یا بھئی ہم بس پہ ہی جائیں گے یا ہم رکشے پہ ہی جائیں گے. جب ہم اپنی مینٹالٹی باقی ساری دنیا کی طرح اس طرف سوئچ کر لیں گے. دیکھیں امریکہ میں ایون آپ کے جو پریزیڈنٹ ہے وہ بھی جو ہے سب وے پہ ٹریول کر لیتے ہیں, ایسے ہی ہے. ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے کرنے میں. تو جب پوری دنیا میں ہر قسم کے لوگ, چاہے پولیٹیشنز ہوں چاہے وہ سٹارز ہوں, جب وہ یہ اس قسم کی سروسز کو اویل کرتے ہیں تو ہمیں بھی کرنا چاہیے, ایسا ہی ہے. سب کو کرنا چاہیے. اور صرف یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو مستحق ہے. اتنی ایک بریلینٹ سروس ہے جو پرووائڈ کی جا رہی ہے جس میں ہر بندہ چاہے وہ کسی بھی بیک گراؤنڈ سے ہو اس کو اویل کر سکتا ہے, رائٹ کہ رانگ؟ بالکل. اور جب میرا یہ ٹرانسپورٹیشن انجینئرنگ کی ڈگری کمپلیٹ ہوئی تو میں نے اورنج لائن میں ہی ایز اے ٹرانسپورٹیشن انجینئر سرو کرنا سٹارٹ کیا. تو کہیں نہ کہیں میں سوچتی جہاں ہمارے ڈسپیچر, کنٹرولر اور ٹرین ڈرائیور میل ورکرز ہیں تو وہاں کیوں نہیں فیمیلز ہو سکتی, کیونکہ آپ جانتی ہیں جیسے پاکستان میں ہر شعبہ میں خواتین بہت اچھا کام کر رہی ہیں اور اس ڈیمینشن میں خواتین بالکل ان نون تھیں. تو یہ ایک بہت سینس آف کوسچن بھی تھا میرے لیے جب میں وہاں کام کر رہی تھی. جب میں ریسرچ کرتی تھی وہاں پہ کوئی بھی فیمیل نہیں تھی تو مجھے لگا کہ اس طرح کا کوئی اسٹیپ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں ہونا چاہیے. کیونکہ کوئی اپلائی نہیں کرتا نا. بالکل. دیکھیں کوٹا تو ہر جگہ ہوتا ہے, فیمیل, میل اینڈ ایون ٹرانسجینڈر اینڈ اسپیشل پرسنس کا. بالکل. کوٹا تو گورنمنٹ کی طرف سے ہے ڈیسائیڈڈ, ایسے ہی. مگر وہی بات ہے نا کہ اگر کوئی اپلائی نہیں کرے گا تو آپ روڈ سے تو اٹھا کے نہیں بچیاں رکھ سکتے نا. جی اپلائی بھی تو کرنا ہے. ایسے اور یہاں پہ ماں باپ کو بھی میں کہوں گی کہ ویورز جہاں پہ آپ لوگ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ بچیاں کس قسم کی جابز کر سکتی ہیں, کس طرف جا سکتی ہیں, تو دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان بھی اس پازیٹیو ڈائریکشن میں اب گامزن ہو گیا ہے. بٹ اس چیز کو یاد رکھنا ضروری ہے کہ بچیوں کو آپ امپاور کریں گے گھروں سے تو وہ پھر باہر ہو کے جا کے امپاورڈ ہوئیں گی نا. جی یہ بہت ضروری ہے. گھر والوں کا کیا رسپانس تھا؟ شروع میں تو بڑے سرپرائز ہوئے کیونکہ یہ ایک ایسی میل ڈومیننٹ فیلڈ سمجھ جاتی ہے جب ہم اسپیشلی ڈرائیونگ کی بات کرتے ہیں اور میٹرو پائلٹس کی بات کرتے ہیں. تو کیونکہ میں ایز اے انجینئر آلریڈی سرو کر رہی تھی, لیکن میں نے جب ان کے ساتھ یہ چیز شیئر کی کہ میں چاہتی ہوں کہ پاکستان میں جو ایک بیریئر ہے اس کو بریک کیا جائے. یہ دیکھیں آپ ساتھ ساتھ ان کی تصویریں بھی ندا کی دیکھ رہے ہیں. اور کیوں نہ آگے آنے والی جو لڑکیاں ہماری یوتھ ہے وہ اس طرح کے پروجیکٹس کا بھی حصہ بنے, بیکاز دے آر سو میگا پروجیکٹس. اور جب ہم انٹرنیشنلی بات کرتے ہیں, چائنا ہے, لنڈن ہے, جب وہاں کے لوگ اس طرح کے پروجیکٹس میں فیمیلز کو انرول کرتے ہیں تو پاکستان کی عورت اس میں کم کیوں رہے؟ پتہ ہے جب تک ہم اس مینٹالٹی سے نہیں نکلیں گے نا کہ یہ لڑکی کا کام ہے اور یہ لڑکے کا کام ہے. بالکل سارے کام لڑکے لڑکیاں کر سکتی ہیں. ایون باڈی بلڈنگ کی آپ بات کریں تو میں نے ایسے کپلز دیکھے ہیں جہاں پہ ایک فیمیل جو میری ایک دوست ہے وہ باہر شی از انٹو باڈی بلڈنگ اینڈ فٹنس. اس کو لین ہونے کا شوق نہیں تو اس کی کافی اس نے اپنی باڈی بنائی ہوئی ہے آلموسٹ وہ جس طرح کہتے ہیں نا آلموسٹ لائک اے میل لک والی. اور ان کے ہسبینڈ بالکل سنگل پسلی ہیں. تو دنیا بدل گئی ہے, کہاں سے کہاں ہم پہنچ گئے. ہر چیز ہر کوئی کر سکتا ہے. ہاں ڈیسنسی کے دائرے میں رہ کے, تو ڈیسنسی کی ریکوائرمنٹ تو مردوں سے بھی ہے. اور وہ ریکوائرمنٹ یہ کہ اگر عورت وہاں پہ کام کریے تو مرد پھر اپنی لمٹس کے اندر رہ کے چلے اور عورت بھی اپنی لمٹس میں رہ کے چلے اور مل جل کے پازیٹیولی آگے بڑھے ایز کالیگز, ناٹ ایز اے کڑی ہے, منڈا ہے, ٹرانسجینڈر ہے, اسپیشل پرسن ہے. وی ہیو ٹو گیٹ آؤٹ آف دس. بالکل ایکول پلیٹ فارم پہ جب ایکول اپرچونیٹیز ملیں گی تو تبھی زندگی آگے بڑھے گی. تو گورنمنٹ تو کر رہی ہے, کارپوریٹ سیکٹر بھی پھر آگے بڑھے. بالکل ایسے ہی ہے. اور جب اورنج لائن میں یہ چیز کو انٹروڈیوس کرائی گئی تو مجھے اس چیز کی بڑی خوشی ہوتی ہے اب کہ ہمیں ڈفرینٹ گرلس نے جوائن کیا اور آگے لوگوں کا اس طرف بہت زیادہ رجحان بن رہا ہے کہ ٹرانسپورٹیشن سیکٹر میں اور یہ جو ڈپارٹمنٹس ہیں جو ٹرانسپورٹیشن سیکٹر کو سرو کر رہے ہیں وہاں فیمیلس کی انڈکشن بھی ہو رہی ہے. بیٹا فرسٹ ہونے کے ساتھ مسائل بھی تو بہت سے آتے ہیں.
جب آپ پہلا بندہ یہ کام کرتے ہو, کوئی بھی بندہ کوئی پہلا کام کرے تو اس پہ پھر رسپانسبلٹی بھی بہت پڑتی ہے, کچھ اس کے بارے میں بتاؤ. بالکل, یہ ٹوٹلی ایز اے پرسن میری شخصیت کے لیے بہت ڈیفیکلٹ بھی تھا, کیونکہ ہم جب سوشل کسی چیز پہ اسپیکٹ کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو دیر آر سو مچ چیلنجز. اور جب میں یہ سیکھ رہی تھی, جب میری ٹریننگ کا آغاز ہو رہا تھا, تو میں یہاں پر فیس کرتی تھی اچھا یہ تو لڑکی ہے, کیا یہ کر سکتی ہے. لیکن جہاں میں اپنے پاکستانی کولیگس کو بھی تھوڑا سا بھروسے میں لیتی تھی, اور اپنے پیرنٹس کو بھی, اور چائنیز مینجمنٹ کو بھی, ان کو بھی یہ احساس دلانا تھا کہ پاکستانی جو خاتون ہیں وہ صرف گھروں تک محدود نہیں ہے. ہمارے پاس ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں جہاں پاکستانی لیڈیز ورک کر رہی ہیں, اور میں اللہ کا شکر ان سب کو فالو کرتی ہوں اور بہت زیادہ رسپیکٹ کرتی ہوں. تو یہ جو ہے وہ سفر اس طرح سے پرسکون ہو گیا تھا میرے لیے, کیونکہ سب نے بعد میں میرا ساتھ دیا. ٹائمنگز کیسے ہوتے ہیں, کس قسم کی جاب ہے یہ, اگین انسپریشن کے پوائنٹ آف ویو سے کہ اگر کوئی اس طرف آنا چاہتا ہے تو جاب کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤ. اوکے, یہ جو ہے وہ ٹوٹل 6 to 8 آورس کی جاب ہوتی ہے, جس میں آپ نے ٹرین ڈرائیو کرنی ہوتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے ڈفرینٹ سیفٹی پروٹوکولز ہیں, کیونکہ اس میں جو ہے وہ آئی ٹی اور انجینئرنگ کا بہت زیادہ انوالومنٹ ہے. اگر ہم جدید میں یہ میٹرو سسٹم کی بات کرتے ہیں تو یہ بالکل باقی جو ہے وہ ڈیولپڈ کنٹریز کی طرح جو ہے وہ لیڈنگ رول پہ ہے. تو اس کے لیے ہم یہ بالکل بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ ایک ٹرین ڈرائیور ایک عام انسان کی ڈرائیونگ ہے, یہ بالکل بھی ویسا نہیں ہے. اس میں آپ کی اسپیشل ٹریننگ ہوتی ہے, اور پھر جب آپ بات کرتے ہیں سوشل ڈیلنگ کی, تو آپ کو کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے سینس آف اچیومنٹ بھی فیل ہو رہی ہوتی ہے, اور آپ ٹیکنیکلی بھی اپنا بیک گراؤنڈ بہت اسٹرانگ کر لیتے ہیں ان سب اسپیکٹس میں. تو جب ہم ٹرانسپورٹیشن نیٹ ورکس کی بات کرتے ہیں, میس ٹرانزٹ پروجیکٹ کی, تو جہاں ڈیولپڈ کنٹریز میں فیمیلز اس سیکٹر میں تھا, تو میری یہ خواہش بھی تھی کہ پاکستان میں بھی جو ہے وہ بچیاں اس طرح کے پروجیکٹس میں آئیں تاکہ پاکستان انٹرنیشنلی بھی اس چیز میں کمپیٹ کر سکے. اس جاب مطلب جیسے کہ آپ ابھی میٹرو پائلٹ ہو, اس کے بعد پھر نیکسٹ اسٹیپ کیا آتا ہے؟ آپ سمجھ رہے ہو نا, جیسے آپ ایک میٹرو پائلٹ ہے, جیسے پائلٹس جب جہاز چلاتے ہیں تو ایک پوائنٹ آتا ہے کہ ان کی سینیورٹی آتی ہے, پھر وہ مینجمنٹ پوزیشنز میں چلے جاتے ہیں. تو اس میں کیا اپرچونیٹیز ہیں؟ جی بالکل, اس میں لوگ یہی سوچتے ہیں نا کہ نوکری تو کر لو گے, لیکن اگر ساری زندگی وہی کام کرنا ہے اور آگے اس میں کوئی آگے بڑھنے کا نہیں ہے, تو اس میں کیا اپرچونیٹیز ہیں؟ اس میں میٹرو پائلٹس کے بعد آپ کے پاس کیپٹنس کی پوسٹ ہیں, جو جتنے بھی یہ اسٹیشنز ہیں اورنج لائن کے جو وہاں پہ سرو کر رہے ہیں, اور اس کے بعد آپ سینئر لیول پہ ایز اے مینیجر بھی سرو کر سکتے ہیں. یہ پراپر ایک ڈپارٹمنٹ ہے جو رولنگ اسٹاک ڈپارٹمنٹ ہے, وہ اس کو سارا ڈیل کر رہا ہے. اور یہاں جو ہے ٹرینز اور میٹرو سسٹمز کی مینٹیننس, ان کی سروسز اور ان کی ایفیشنسی کی بات بھی ہوتی ہے. پہلی دفعہ جب چلائی, جو پہلی سولو ٹرپ تھی, اس کے بارے میں بتاؤ. وہ بہت زیادہ میرے دل کے بھی قریب ہے, اور آف کورس یہ ایک مجھے اس طرح سے لگ رہا تھا کہ میں صرف ایک ٹرین ڈرائیور نہیں ہوں, بلکہ میں ایک سوچ جو لوگوں کی بلڈ اپ تھی کہ پاکستان کی عورت اس طرح کی ڈرائیونگ نہیں کر سکتی یا اس طرح کے شعبے میں نہیں آ سکتی. لیکن پریشر بھی تو بہت ہوتا ہے نا, جب سب دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ جو کہتے ہیں نا پنجابی میں ترا ہی نکل جاتا ہے. بالکل ایسا پریشر بھی تھا, لیکن کہیں نہ کہیں میں اپنے آپ پہ فل کانفیڈنٹ بھی تھی کہ میں اب یہ چیز جو ہے وہ اچیو کر لوں گی. اور یہ آپ یقین کریں, یہ صرف میری اچیومنٹ نہیں تھی, یہ پاکستان کی ہر اس بچی کی, اس خاتون کی اچیومنٹ تھی جو کچھ نہ کچھ ایکسٹرا آرڈنری کرنا چاہتی ہے فور دا سیک آف سوسائٹی. اور میں نے شروع سے ہی سوچا ہوا تھا میں سوشل کنٹریبیوشن میں بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی تھی, تو مجھے لگا کہیں نہ کہیں وہ اچیو ہو رہا ہے. امیزنگ. یہ بتاؤ کہ ہمارے ویورز کو اگر میسج کی بات کریں, ایک تو میں آپ سے آزادی کا میسج لینا چاہتی ہوں, انڈیپینڈنس کا, لیکن اس سے پہلے بچیوں کو کیا کہو گی, ینگ ویمن کو کیا کہو گی, اور ماں باپ کو کیا کہو گی, بچیوں کے جو پیرنٹس ہوتے ہیں ان کو؟ جی اس میں میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ پاکستان میں جس طرح ہم باقی دنیا کی بات کرتے ہیں, بچیوں کو سب سے پہلے تو ایجوکیشن دینی چاہیے, اور سب سے امپورٹنٹ چیز اس میں یہ آ جاتی ہے کہ والدین کو ان پہ بھروسہ کرنا چاہیے. پاکستان میں بھی بہت سارے ایسے سیکٹرز ہیں جہاں پہ بچوں کو تعلیم کا اتنا رجحان نہیں ہے, لیکن والدین کو چاہیے اپنی بچیوں پہ بھروسہ کریں, ان کو ایکسیپٹ کیا جائے سوشلی طور پر بھی, اور ان کو فریڈم اتنی دی جائے کہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور جب بچیاں اس طرح کے ٹیکنیکل شعبوں میں آئیں گی تو ہم انٹرنیشنل لیول پہ بھی بچیوں کے ساتھ جو ہے وہ, اور باقی ممالک کے لوگ ہیں ان کے ساتھ اس طرح کے پروجیکٹ میں لیڈ کر سکتے ہیں, کمپیٹ کر سکتے ہیں, اور ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ, پاکستان کی خواتین ہیں وہ کسی بھی سے کم نہیں ہیں, اور وہ ہر طرح کے شعبوں میں کام کر سکتی ہیں. آزادی, جی جشن آزادی, بالکل, کیا کہنا چاہو گی؟ جشن آزادی پہ میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ پاکستان ہمارا ملک ہے, اور سب سے بڑی بات جو اس سارے ڈیوریشن میں نے فیس کی ہے, ہمارے یہاں بہت سارے کلاکار, بہت سارے رول ماڈلز موجود ہیں پاکستان میں, جو بہت بڑے برانڈ ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کی عوام کو, پاکستان کے لیڈرز کو, انہیں بہت اچھی طرح ایکسیپٹ کرنا چاہیے, انہیں ریٹین کرنا چاہیے, اور ان کی عزت کی وجہ سے ہم سب ہیں اور ہمارا ملک چل رہا ہے.
Thank you so much बेटा. Thank you so Bless much. you, खुश रहो, आबाद रहो और आज़ाद भी रहो. निदा साले एक ब्रिलियंट यंग लेडी, पाकिस्तान की पहली फीमेल ट्रेन ड्राइवर, इसलिए कह रही हूँ ताकि वो आसान अल्फाज में आप समझ आए, लेकिन प्रॉपर टर्म है मेट्रो पायलट. सो पाकिस्तान की पहली फीमेल मेट्रो पायलट आज हमारे साथ थी. ब्रिलियंट यंग वुमन. Inshallah we will see her in the captain position as well and many more positions after that as well. और बहुत ही positive message for everybody. So young ladies जो सोच रही हैं कि यार हमने entrepreneurship नहीं करनी, हमने कुछ job type की तरफ ही जाना है, तो एक बहुत brilliant opportunity for young ladies also because the options are now open. आप अप्लाई कर सकते हैं. पहला कदम ऑलरेडी उठाया जा चुका है and there are many more girls coming इस तरफ. सो ये भी बहुत सी लड़कियां कहती है कि जी हमने ट्रैफिक पुलिस की तरफ जाना है, अपनी क्या है उसका नाम, मोटरवे पुलिस की तरफ जाना है. तो दिस इज़ ऑल्सो एन इंटरेस्टिंग एवेन्यू टू एक्सप्लोर. छोटी सी ब्रेक की तरफ जाएंगे. ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की हिस्ट्री, कल्चर, खाने, इन चीज़ों पर बातचीत करेंगे. आप हमारे साथ रहिएगा. जी हाँ, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स. वैसे तो हमें दो बहुत ही ब्रिलियंट पर्सनालिटीज़ ने अभी ज्वाइन किया है ब्रेक के बाद, जो उस्ताद क्या उस्तादों के उस्ताद का लेवल रखते हैं. बट किचन में नज़र इसलिए डालनी ज़रूरी है क्योंकि जो हमने एक छोटा सा प्यारा सा ट्रिब्यूट आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर को पेश किया वापस आते हुए, उसमें खाने की इतनी लजीज इमेजेस थी और उधर भी रोगन जोश था और इधर भी रोगन जोश है. बिल्कुल. जी व्यूअर्स, रोगन जोश जो है वो बिल्कुल तैयार है और साथ मैंने कश्मीरी चाय जो है वो भी तैयार कर ली है. बाकी मैंने जग में सर्व की थी ताकि आपको इसका कलर जो है वो नज़र आ जाए. और जुगन, एक मैं बात ऐड करना चाहूँगी. वैसे मेरा इंटरेक्शन नहीं होता हमारे गेस्ट के साथ, लेकिन जो हमारा बैंड था आज, शाज बैंड, मैं कहती हूँ इतनी एनर्जी माशाल्लाह, और बहुत अच्छी वॉइस है आपकी और बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन था इन दोनों का और बहुत मज़ा आया. मतलब मैं कह रही हूँ अगले वीक के लिए इन्होंने चार्ज कर दिया है. मैं वैसे एक बात बताऊँ, मुझे पता है क्यों इतनी खुशी हो रही है, मेरी पूरी बतीसी क्यों बाहर निकल आती है. इन बच्चों की जब तारीफ होती है या अपनी हादिया हाशमी की तारीफ होती है या सारा रज़ा की होती है, इन लोगों ने मेरे सामने काम शुरू किया, छोटे छोटे से थे और अब इनको इस लेवल पे देखते तो बहुत खुशी होती है. बिकॉज यू नो, जब भी कोई इंसान आपको मिलता है अपने करियर के आगाज़ में, तो आपकी दिल से दुआ निकलती है कि या अल्लाह ताला इनको कामयाबियों से नवाजना. और जब वो कामयाब होते हैं तो बीइंग अ मदर माई सेल्फ दिल खुश हो जाता है कि अल्लाह ताला इनको और नवाजे. अब ये जो बच्ची गई है अभी मेट्रो पायलट, कितनी अमेजिंग बात है. सो बात ये है कि अल्लाह ताला इन बच्चों को मजीद कामयाबियों से नवाजे. भैया आपने इमोशनल कर दिया मुझे तैयबा जी. एनीवे, इमोशनल होने की बात कर रहे हैं तो दो और ऐसी पर्सनालिटीज़ हैं जो इतनी खूबसूरती से बातों को एक्सप्लेन करते हैं. और जैसे कि महबूब भाई ने बड़ी प्यारी बात कही कि हमें एज ह्यूमंस एक दूसरे से कनेक्ट करना चाहिए, नॉट मुकालमे से मुकालमे की कनेक्शन. खैर, अशफाक साहब की बात उन्होंने हमारे साथ शेयर की थी. आइए मुलाकात करते हैं प्रोफेसर डॉक्टर ज़िक्रिया ज़ाकिर, हमारे भाई, मेरे उस्ताद, एजुकेशनिस्ट, सोशियोलॉजिस्ट, Vice Chancellor at the University of Poonch, Rawalakot, AJK, and Vice Chancellor at the University of Kotli, AJK. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. भैया कैसे हैं? थैंक यू वेरी मच. मैं ठीक हूँ, मुझे इनवाइट किया आपने. आई लव द फैक्ट दैट दो डिफरेंट जनरेशंस यहाँ पे बैठी हैं, हम लोग भी हैं, ये बच्चे भी हैं, और आज ये भी आप लोगों से सवाल करेंगे. देन व्यूअर्स, एक बहुत ही ब्रिलियंट पर्सनैलिटी. वैसे तो आज हम इनसे आई थिंक पहली दफ़ा ही मुलाकात करें ऑन द प्रोग्राम, लेकिन ऐसे लग रहा है कि इनके साथ भी बहुत प्यारा एक दिल का रिश्ता इंशाल्लाह डेवलप होगा. हमारे बहुत ही प्यारे महबूब आलम चौधरी साहब ऑथर हैं, पोइट हैं. ही इज़ एब्सोल्युटली ब्रिलियंट. वैसे तो ये काम भी डिस्ट्रिक्ट मीरपुर EJK में करते हैं, सिविल सेक्टर से कनेक्टेड हैं. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं? बस दुआ चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह. थैंक यू. इट्स ऑनर फॉर मी दैट यू हैव इनवाइटेड मी ओवर हियर. जब इतने बड़े बड़े लोग मुझे कहते हैं कि ऑनर है तो मुझे थोड़ा सा समझ नहीं आती कि मेरे से ही बात हो रही है. थैंक यू भैया. अच्छा, AJK, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, सोसाइटी एंड कल्चर ऑफ कश्मीर. डॉक्टर साहब जी, ओवर टू यू. जैसे देखें, AJK का, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का एक स्पेसिफिक जियोग्राफी है. आप जब एंटर होते हैं, स्पेक्टेकुलर ब्यूटी, ग्रीनरी, पहाड़, नदियाँ, दरिया, स्विट्जरलैंड से बेहतर खूबसूरती. इसी तरह
اس کی سوسائٹی ہے, اٹ ہیز اٹس اون سوسائٹی, اس کا ایک کلچر ہے, اس کا ایک فیملی سسٹم ہے, اس کا ایک جینڈر پرسپیکٹیو ہے, اس کی ایک ٹالرنس ہے. میں گزشتہ 3.5 سال سے پونچھ راولا کوٹ میں ہوں. میں حیران ہوتا ہوں کہ اس سوسائٹی میں ڈیپتھ کتنی ہے. میں ایک آپ کو مثال دے دیتا ہوں. میری یونیورسٹی میں 7,000 اسٹوڈنٹ ہیں. آج تک کسی ایک اسٹوڈنٹ کا فی ڈیفالٹ نہیں ہوا. نہ کریں. یس, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ لوگوں کی انکم زیادہ نہیں ہے. دیکھیں, ایک ریٹائرڈ اسکول ٹیچر ہے, ایک بیچارہ بے روزگار ہے, تو 25-30 ہزار روپے اس کی. ایک دن میں نے دیکھا کہ یہ کیا وجہ ہے. کوئی شخص کبھی میرے پاس فیس معاف کروانے کے لیے نہیں آیا, جو عام طور پہ انتظامیہ کے پاس جاتے ہیں لوگ. ریزن ہے وہاں کی فیملی کی, جوائنٹ فیملی کی اسٹرینتھ, کہ اگر کوئی بھائی فوت ہو گیا, کم از کم میں یہ پونچھ ریجن کی بات کر رہا ہوں, تو اس کا بھائی, اس کی آٹومیٹک ذمہ داری ہے کہ اس بچوں کو پڑھائے گا, بچوں کی, اپنی بھابھی کی. دس از یہ وہ. دیکھیں, میں ایز اے سوشالوجسٹ, ہم ساری زندگی یہی پڑھاتے رہے ہیں ڈسکشن, کہ جوائنٹ فیملی میں جھگڑے ہوتے ہیں, ریسورسز انجسٹ شیئر ہوتے ہیں, روٹیاں ایک پکاتا کھا کوئی جاتا ہے, بوٹیاں کسی اور کو مل جاتی ہیں. لیکن میں ایز یہ کشمیری کلچر کی ایک ڈسٹنکٹ ویلیو جو ہے, ان کی بیوٹی ہے جوائنٹ فیملی سسٹم میں. ایک بات. دوسری بات جو میں نے وہاں دیکھی ہے, آبزرو کیا, دیکھیں آپ جسٹ بڑے شہروں پہ فوکس نہ کریں. جو آزاد کشمیر کے رورل ایریاز ہیں, پہاڑیاں ہیں, بڑے بڑے پہاڑ ہیں, وہاں پہ جو رہنے والا بندہ ہے, وہ بچی کتنی مشکل سے اسکول میں آتی ہے. ٹھیک ہے, وہاں کوئی اس طرح کی پبلک ٹرانسپورٹ نہیں ہے. تو دوسری بات میں کہوں گا کہ ان کی ریزیلینس بڑی کرج ہے بچوں کی, مزدوروں کی, کامنر کی. اب ہر بندے کے پاس گاڑی نہیں ہے, تو ایک بات. دوسرا, ابھی بھی جہاں وہ پہاڑوں پہ واٹر سپلائی نہیں ہے, خواتین پانی لے کے آتی ہیں چشموں سے, ان کی لائف ہارڈ ہے, بٹ دے ہیو کرج. تو اس سوسائٹی میں نے دیکھا ہے کہ ڈیو ٹو ہسٹوریکل لائف ہمیں ہارڈ لگتی ہے, جی جی, ان کے لیے ایک روٹین کی چیز ہے. یہ مت بھولیں کہ ہم انسان ہنٹرز اینڈ گیدررز تھے. جی جی, شروع کہاں سے ہوئے ہیں ہم لوگ, لیکن میں ان کی اسٹرینتھ کی بات کر رہا ہوں. ماشاءاللہ. ہارڈ شپ جو ہے اس کو فیس کرنا. اس وقت میں ایک عرض کروں, آزاد کشمیر کا لٹریسی ریٹ پاکستان کے لٹریسی ریٹ سے زیادہ ہے. یس, کئی لوگ سمجھتے ہیں وہ بیکورڈ. اٹس ناٹ بیکورڈ, اٹس اے ویری پولیٹیکلی, جسے کہتے ہیں اویئرنیس لیول از ویری ہائی, پولیٹیکل پارٹیسپیشن از ویری ہائی. اندر تھنگ جو میرے لیے بڑی حیران کن تھی ایز اے سوشل سائنٹسٹ, کہ جینڈر بیسڈ وائلنس آزاد کشمیر میں بہت کم ہے, ہونے کے برابر, نان ایگزسٹنٹ ہے. حالانکہ دیکھیں پنجاب کے کچھ شہر ہیں, بلوچستان ہے, ایون سندھ ہے, تو وہاں آپ کو فریکوینٹلی وائلنس اگینسٹ ویمن کی خبریں آتی ہیں, میریٹل ابیوز کی خبریں آتی ہیں. لیکن وہاں اچھا, ویری سملر ٹو گلگت بلتستان جو ہم بات چیت کریں نا, کیونکہ ہم نے یہ والی بھی ڈسکشن کی ہے, تو اب کتنی خوبصورت بات ہے گلگت بلتستان کی کہ آلموسٹ 99% لٹریسی ہے وہاں پہ. کتنی بڑی بات ہے کہ ہر 100 میں سے 99 بندہ پڑھا لکھا ہے. یہاں یہ تو بہت اچھی بات ہے. لیکن ایک بات جو میں ناظرین کو اشارہ کروں گا, ہم نے خواتین کو پڑھا تو لیا, ہم نے وہ ملازمتیں بھی کرتی ہیں, ٹیچرز بھی ہیں, نرسز بھی ہیں, دوسری ملازمت, کوئی امپاور نہیں کیا. امپاور چلو وہ پیسے سے ہو جاتی ہے, لیکن پیٹریارکل جو میل ڈومینیٹڈ نظام ہے نا, ان کو کنسیشن نہیں دی. وہ ملازمت سے آ کے پھر کھانا پکاتی ہے, ملازمت سے آ کے گھر کی صفائی کرتی ہے. تو یہاں یہ بات نوٹ کرنے کی ہے کہ جب ماڈرنٹی آتی ہے, ویمن امپاورمنٹ ہوتی ہے, پارٹیسپیشن ہوتی ہے, تو جو میل ڈومینیٹڈ مائنڈ سیٹ ہے نا, اس کو تھوڑی سی کنسیشن بھی دینی چاہیے. اگر میاں کے پاس ٹائم ہے تو اگر وہ کچن میں تھوڑا سا کام کر لے تو اس کی شان میں گستاخی نہیں ہوتی. تو میں یہ چاہوں گا کہ گڈ تھنگ اس کلچر کی یہ ہے, لیکن اب جہاں کلچرل ایوالو ہونا ہے جینڈر ایکویلٹی کا, رسپیکٹ کا, وہ ابھی جو ہے نا لیکنگ ہے. ہاں, بٹ کوئی والی بات ہے نا ویورز, یہ چیزیں وقت کے ساتھ آتی ہیں اور ہمیشہ میں ایک ہی, اور یہ بات ہم اس پروگرام پہ کتنی دفعہ کرتے ہیں کہ اگر عورت بھی مرد کی طرح صبح سے لے کے رات تک کام کر رہی ہے, تو اگر گھر کے کام کرنے تو پھر دونوں مل کے کریں.
اور ہانڈی پکانا, کپڑے دھونا, صفائی وغیرہ کا خیال کرنا, یہ سارے بڑے بیسک ضروریات ہیں ہر انسان کی, انڈیویجول کی. تو ہر مرد کو اپنے کپڑے دھونا, استری کرنا, کھانا پکانا, یہ چیزیں آنی چاہیے, اور عورتوں کو بھی. پھر کون سا رول گھر میں لیتا ہے وہ ان کی پرسنل چوائس ہے, اور مرد کی کوئی شان میں گستاخی نہیں ہوتی. بالکل. جی سر, بھائی یہی بات سوسائٹی اینڈ کلچر کی, بٹ اس کے اندر اگر ہم پرسنالٹیز کی بھی بات کریں, کیونکہ بڑی پرومیننٹ پرسنالٹیز نکلی ہیں کشمیر سے. جی. اب جیسے دیکھیں نا کہ صوفی پوئٹری کی روایت پنجاب میں بہت سٹرونگ ہے. اچھا, اگرچہ مختلف جو مثلا سرائکی ہے, ہند کو ہے, پنجابی ہے, پہاڑی ہے, یہ بعض اسکالرس کا یہ کہنا ہے, ایون بابا فرید, خواجہ غلام فرید تو یہ کہتے ہیں اپنی جو سرائکی ہے اس کو بھی انہوں نے پنجابی کہا ہے. ٹھیک ہے, یعنی یہ مختلف ایکسنٹ ہے. جو گرامر کے اصول ہیں ان کے حساب سے یہ ڈیفرنٹ لینگویجز نہیں ہیں, بلکہ یہ مختلف ایکسنٹ ہے. تو اس میں آپ نے دیکھے پنجابی میں صوفی پوئٹری کی روایت, چاہے بلے شاہ ہوں, بابا فرید سے شروع ہوئی, خواجہ غلام فرید, ٹھیک ہے, اور میاں محمد بخش صاحب, وارث شاہ صاحب, ٹھیک ہے. تو یہ جو روایت ہے اس کے اندر میرپور کے اندر, کھڑی شریف کے اندر جو میاں محمد بخش صاحب ہیں, ان کو رومیہ کشمیر کہا جاتا ہے. رومیہ کشمیر. اب اس میں یہ دیکھنا کتنی ایک خوبصورت چین ہے کہ مولانا روم جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو مختلف لوگوں کے درمیان بانڈ ہے وہ محبت ہے. اور ایک حدیث بھی ہے کہ میں نے چاہا, حدیث قدسی ہے, میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں تو میں نے محبت سے اس کائنات کو تخلیق کیا. میننگ دیئر بائی یہ محبت کا بانڈ ہے جس کے ذریعے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت تک پہنچ سکتے ہیں. بیوٹیفل, ٹھیک ہے. ماشاءاللہ. تو جو ہمارے صوفیاء کرام تھے, ان کی جو مرکزی فکر تھی وہ محبت تھی, ان کا پیغام محبت تھا, اور وہ سراپائی محبت تھے. وہ باتیں بتا بھی سکتے ہیں کہ کس طریقے سے وہ انسانیت کا اکرام کرتے تھے. مثلا بابا فرید صاحب کے پاس کوئی بندہ گیا اور اس نے کینچی دی, تو انہوں نے کینچی نہیں, مجھے سوئی دو, میں کاٹنے والا نہیں, میں جوڑنے والا ہوں. سبحان اللہ, کتنی خوبصورت بات ہے نا. اور ایک دفعہ ایک چمار ان کے پاس آیا, کھانے کی دعوت میں اس کو شریک کیا. اندازہ کریں ان کی عاجزی کا, اس کے کھانے کی دعوت اسے دی اور پھر اسے کہتے ہیں کیا میں تمہارے ساتھ شریک ہو سکتا ہوں. ٹھیک ہے. یہ اکرام انسانیت کا ایسا تھا کہ جس کی بدولت انہوں نے لوگوں کے دل جیتے. تو مولانا روم کی روایت کو لے کے مثنوی کے انداز میں, جس میں تمثیلی پیرائے میں تصوف کے مختلف مضامین کو بیان کیا جاتا ہے, تو انہوں نے تصوف کے مضامین کو بیان کیا. جسٹ میں ایک چھوٹی سی بات اس میں شیئر کرنا چاہوں گا. اس فکر کا جمال ملاحظہ کریں. وہ کہتے ہیں کہ جہاں آنا جانا ہو آپ کا تو وہاں اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں اور بہن بھائیوں کی طرح وہ آئیں جائیں. تو یہ دیکھیں, یہ وہ روایت تھی, ویلیوز جس کے ذریعے وہ لوگوں کے ذہنوں میں جاتی تھیں. تو یہ سب سے پہلی شخصیت جو ہے وہ ہمارے میاں محمد بخش صاحب ہیں. اس کے بعد جو علم کے افق کے اوپر ایک بہت درخشندہ ستارہ فلسفی کے اعتبار سے تھا, وہ تھے گورنمنٹ کالج میرپور. جب جی گورنمنٹ کالج میرپور کے اندر ایک شخصیت تھے ڈاکٹر رفیع الدین. وہ جو اقبال اکیڈمی تھی کراچی کے اندر, اس کے ہیڈ تھے. اور اس کے بعد انہوں نے جو بکس لکھی اس کے اوپر عبد الماجد دریابادی معروف سکالر ہیں, وہ کہتے تھے کہ علامہ اقبال کے بعد جو بندہ ان کے بعد اس لیول کا, اس سے نیچے لیول پہ ہے, وہ ڈاکٹر رفیع الدین ہے. اور ان کی یہ کتاب ہے قرآن اور علم جدید. اس کے اندر انہوں نے جتنی بھی فلسفیز ویسٹرن ہیں, اور یہ ٹرانسلیٹ بھی ہوئی ہے, ٹرانسلیٹ ہوئی ہے. ایگزیکٹلی. تو وہ یہ بڑا یعنی کہ یہ دیکھیں نا میرے بھائی کتنے خوش ہوئے کہ میری نالائق بہن تھوڑا بہت پڑھی لکھی ہونا شروع ہو گئی ہے ہمارے ایسے بڑے بڑے لوگوں کی صحبت میں رہ. تو جو اس کے اندر بات ہے امپورٹنٹ وہ یہ ہے, وہ جیسے کسی نے کہا تھا کہ سیف انداز بیاں بات بدل دیتے ہیں, ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں. تو ان کا کمال یہ تھا کہ انہوں نے جو فلسفے کے فنی تقاضے تھے ان کو ملحوظ رکھتے ہوئے وہ کام کیا. تو یہ قابل فخر. یہاں پہ بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, جب دشاز بینڈ کی اتنی تعریف ہوئی ہے تو آئی گیس پروگرام تو انہی سے کچھ سنتے ہوئے کلوز کریں گے. لیکن جو بات چیت ہو رہی ہے وہ تو کنٹینیو ہوگی. کچھ وہاں پہ رہن, ان کا پرسنل, جو یہ دو بریلینٹ پرسنالٹیز ہمارے ساتھ ہیں, ان کا AJK میں رہنے کا ایکسپیرینس کیسے رہا, وہاں کو کا ان کو کلچر کی تو ہمیں کچھ حد تک سمجھ آ ہی گئی, بٹ کچھ ٹریڈیشنز پہ بھی بات کریں گے, کھانے پینے کی, کون سی جگہوں کو وزٹ کر سکتے ہیں. بریک کے بعد.
वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। आज हम बात कर रहे हैं AJ की आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की। एंड व्यूअर्स, बात यह है कि अगर आप बात करें AJKM की, कल्चर की, तो उस पर तो हमने कुछ नज़र डाली, कुछ पर्सनालिटीज़ दो हमने हाईलाइट की, लेकिन खाने, सौगात, जगहें, ट्रेडिशंस, वहाँ पे जो डिफरेंट किस्म के फेस्टिवल्स और मेले लगते हैं, जब पंजाब में मेले लगते हैं तो वहाँ पे भी बड़ी इस किस्म की एक्टिविटीज़ होती हैं। जी डॉक्टर साहब। देखें, जो बातें ना जो विज़िट करने की स्पेशल, मैं तो कहता हूँ कि AJK की हर जगह वर्थ सीइंग है। उसकी एक अपनी ब्यूटी है, उसका एक अपना कंटेक्स्ट है, ठीक है, उसकी अपनी ग्रीनरी है, इकोलॉजिकली एंड एनवायरमेंटली इट्स एन एक्सीलेंट प्लेस। एक जो अभी भाई ने बात की ना कि जैसे मियाँ मोहम्मद बख्श, अच्छा, उनकी जो बातें हैं वो अगर हम देखें कि क्या सोसाइटी में ट्रांसलेट हुई, वो हुई हैं। AJK में इस वक्त आपको सेक्टेरियन वायलेंस डिवीजन नहीं मिलेगी, ठीक है। सेक्टेरियन बेस्ड ना वायलेंस है, ना डिवीजन है, ना टेंशन है। ये क्या वजह है? ये सूफिया का जो उस जगह इम्पैक्ट है, वो उन्होंने जो मियाँ मोहम्मद बख्श की जो शायरी है, वो उसका जो पब्लिक इम्पैक्ट हुआ, दैट्स अ वेरी विजिबल। और ख़ास तौर पे उन्होंने जो इस दुनिया की बेसबाती और डेथ और बर्थ का जो बहुत क्लोज इंटरेक्शन है, उसके बारे में एक उनका बड़ा ब्यूटीफुल शेर है पंजाबी का, जिस तूंबे गुड़ती उसे तूंबे पानी, जेड़े आए मेल मोहम्मद ओहो ही आए मकानी। तूंबा कहते हैं वो कॉटन का छोटा सा जिसमें मुंह में पानी डालते हैं। तो उन्होंने कहा कि जिस तूंबे से गुड़ती देते हैं उसी तूंबे से पानी, जब डेथ होने लगती है ना तो पानी भी उसी तूंबे से, ये पुरानी बात है। तो जो मेल पे आए वही मकानी पे। कहने का मकसद ये है कि इन सूफिया ने जो कल्चर पे इम्पेक्ट किया, ख़ास तौर पे टॉलरेंस, रिलीजियस डाइवर्सिटी और नॉन वायलेंस और कल्चरल नेगोशिएशन, माशाअल्लाह, ये वो चीज़ें हैं जो इस वक्त उस धरती में आपको विजिबल नज़र आएंगी, जिसमें इस्लामी इक़दार जो है ना उनकी रिफ्लेक्शन है। और जो जितनी भी कल्चरल वैल्यूज़ हैं वो आपको फैमिली में भी नज़र आएंगी, पब्लिक प्लेसेस पे भी नज़र आएंगी और उनकी पॉलिटिक्स और सोसाइटी में भी नज़र आएंगी। वंडरफुल। महबूब भाई, कौन सी जगहें विज़िट करनी चाहिए? आपकी कौन सी फेवरेट जगहें हैं? आप तो वहाँ पे आपका इतना वक्त गुजरता है। अच्छा, मीरपुर के अंदर जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा, आज़ाद कश्मीर में बल्कि जैसे बंजोसा लेक है, रावला कोट के अंदर है, नीलम वैली की तरफ अब जनरली बहुत रुझान है लोगों का, और इसी तरह से समानी की तरफ भी बड़ी खूबसूरती है। और इवन हमारे जो जेहलम की तरफ के लोग हैं, ईदों के ऊपर यानी रोड्स के ऊपर गाड़ी चलाना मुश्किल हो जाता है, मोटरसाइकिल्स के ऊपर इतने लड़के वो मीरपुर देखने आते हैं मंगला डैम की वजह से। तो I've been to Mangla Dam. जी, I went with Connect College. अच्छा, किसी दौर में वो ऊपर जो किला था मंगला क्या किला के अंदर आर्टिफैक्ट्स भी पड़े हुए हैं और बाकी चीज़ें भी। जब हम छोटे होते थे तो वीकेंड के ऊपर हम सब लोग बाजमात वहाँ पहुँचे होते थे। एक तो वो वहाँ पे बड़ा खूबसूरत मंजर था, जो दरख्त लगे, छाँव, थोड़ी सी बैठने की जगहें, और फिर पानी की को आप अप्रोच कर सकते थे। और दूसरा ये पानी के हवाले से अब वहाँ पे बोटिंग क्लब्स वगैरह भी हैं। तो ये सारी बड़ी खूबसूरत जगह हैं जिनको लोग विज़िट करते हैं। एक जुगन जो आप कहूटा से ऊपर जाएं ना रावला कोट की तरफ, तो दरियाए जेहलम के साथ साथ जो सड़क है और दरिया है वो एक स्पेक्टेकुलर ब्यूटी है। वो इट्सेल्फ कोई एक स्पेस नहीं है। अगर जन्नत की कोई आपने इमेज देखनी है, Yes. इसीलिए तो जन्नत वज़ीर वैली कहते हैं ना। जी जी, it is. एंड चाहे AJK हो या ज़ा कश्मीर हो, दे ब्यूटीफुल। They are. सो आज की अगर हम गुफ्तगू को कंक्लूड करें तो आपका पैगाम, क्योंकि जश्न आज़ादी की आमद आमद है और हम तो अभी से ही मना रहे हैं, तो भैया आपका एक शॉर्ट सा मैसेज और डॉक्टर साहब आपका भी। जी, मैं तो इस बात का कायल हूँ, थोड़ा सा मैं जो लिखता भी हूँ तो उस हवाले से ये है कि जो तसव्वुफ़ है वो इस्लाम की रूह है, जिसको सूफ़े कराम ने लोगों तक पहुँचाया है। और ये अल्लाह से वल्लज़ीना आमनु, जो लोग ईमान लाए, अशिद्दु हुब्बन लिल्लाह, अल्लाह की मोहब्बत में बड़े शदीद वाक़ई हुए। तो ये अल्लाह के साथ जब आप कनेक्शन सिर्फ अताअत का नहीं मोहब्बत का रख लेते हैं तो ये आप तसव्वुफ़ के सफ़र की तरफ चले जाते हैं। सूफिया ने इसी मोहब्बत के
میڈیم کو استعمال کیا ہے لوگوں کو کنیکٹ کرنے کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں صوفیہ کے اس پیغام کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے, محبت کے بانڈ کے ذریعے سوسائٹی کو جوڑنے کی ضرورت ہے. سبحان اللہ. جی ڈاکٹر صاحب, we will conclude with you آزاد and کشمیر their کے music. سارے شہر بہت خوبصورت ہیں, لیکن میں یہ کہوں گا کہ ہم نے ان کی خوبصورتی کو انکریز کرنا ہے, ڈکریز نہیں کرنا. اگر ہم بنجوسا جائیں گے, اگر کسی بھی بیوٹیفل جگہ جائیں گے اور ڈرنک پی کے تو اس یا چپس کھا کے ریپر پھینک دیں گے, تو یہ ہماری فنڈامنٹل ذمہ داری ہے کہ اس خوبصورتی میں ایڈپٹ کریں, اس کو اسپائل نہ کریں, کیونکہ نیچر نے ہمیں, دیکھیں نیچر نے, اللہ تعالیٰ نے یہ جگہ ہمیں دے دی ود اے مینڈیٹ ٹو امپروو دیٹ. ویورز, بڑی سمپل بات ہے, دنیا کے کسی بھی کونے میں جاتے ہیں تو وہاں پہ جو ٹورسٹ آتے ہیں وہ گند شند مچاتے ہیں, تو وہاں کے مقامی لوگ جو ہیں ان چیزوں کو سیدھا کر رہے ہوتے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ جب ہم ایز پاکستانیز خود اپنے ملک کو گندے سے مراد یہ گندگی پھیلائیں گے تو پھر کوئی کیوں خیال کرے گا. اور مجھے ایک دفعہ مجھے بڑا افسوس ہوا کہ کچھ فارنرز تھے, ہم لوگ ایک پارک تھا, ہم نوکڑو گیٹ انٹو کدھر کیا, وہاں پہ ہم بھی پکنک وہ کر رہے تھے, تو ہم لوگ بیٹھے ویسے ہی کھا پی رہے تھے بچوں کے ساتھ, تو میں نے دیکھا کہ وہاں پہ جو ایک گوری خاتون تھی وہ زمین سے چپس کے پیکٹ اسی طرح جوس کے خالی ڈبے اٹھا کے کوڑے میں پھینک رہی تھی. میں نے سوچا کیا انٹرسٹنگ بات ہے کہ وہ باہر سے آ کے ہمارے ملک میں صفائی کر رہے ہیں, تو ہم نے اپنے گھر, اپنے محلے اور اپنے پورے پاکستان کو نیٹ اینڈ کلین بھی رکھنا ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے.